मैं बहुत चुभती हुई बातें करूंगा और थोड़ी शायद वो तल्ख भी हों। मजलूम 10 बार सोचता है कि मैं अपनी फरियाद लेकर अदालत या निज़ाम अदल की तरफ जाऊं कि नहीं। इसका केस बालाई तबके में फैलती हुई एक बुराई का बराह रास्त नतीजा है, जिसे हम लिव इन रिलेशनशिप कहते हैं। जज साहब का नोट सामने आने के बाद फिर एक सिलसिला शुरू हो गया, जिसमें कट्टर मजहबी तबका और कट्टर लिबरल तबका आमने सामने नजर आए। इस तरह की सोच के तहत फिर जज जो हैं वो डैम बनाने के लिए फंड जमा कर रहे होते हैं, गैर सियासी लोग सियासत में मुदाखलत कर रहे होते हैं, कट्टर मजहबी और कट्टर लिबरल लोग अपने अपने मुआशरती खाके बनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शऊर डिजिटल की आज की ये वीडियो एक मजलूम और मासूम मकतूल खातून के हवाले से, जिसे एक जहनी मरीज़ ने अजियतनाक तरीके से मार डाला था। लेकिन सिर्फ कत्ल इस पर आखिरी जुल्म नहीं था, बल्कि इसके बाद भी इस पर मुसलसल मुजालिम जारी हैं। ये टॉपिक बहुत हसास है, जिसमें मैं बहुत चुभती हुई बातें करूँगा और थोड़ी शायद वो तल्ख भी हों। इन बातों को जो लोग सुनेंगे वो हो सकता है कि ख़ास तरह की मनफी राय बनाए मेरे बारे में, लेकिन रिक्वेस्ट ये है कि जो मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ इसके हवाले से कंक्लूजन पर जंप करने की बजाय इसे पूरा सुनकर समझ कर राय बनाइएगा। अगर आप गौर करें तो पाकिस्तान में निज़ाम इंसाफ इस कदर ख़राब हो चुका है कि मजलूम 10 बार सोचता है कि मैं अपनी फरियाद लेकर अदालत या निज़ाम अदल की तरफ जाऊं कि नहीं। क्योंकि अक्सर होता ही है ना कि मजलूम जिसे फौरी और बगैर किसी माली अखराजात के इंसाफ मिलना चाहिए, ये उसका हक है, इसे इंसाफ मिले ना मिले लेकिन बदनामी ज़रूर मिलती है। इसके ख़ानदान को शर्मिंदा महसूस करवाया जाता है, जैसे उन्होंने बहुत बड़ा कोई कसूर कर दिया है। इसे आम ज़ुबान में विक्टिम ब्लेमिंग भी कहा जाता है। नूर मुकद्दम केस एक ऐसी ही मिसाल है। एक मजलूम खातून कत्ल हुई, इसका पूरा ख़ानदान एक अजियत से गुज़रा और अभी भी अजियत से गुज़र है, लेकिन तकरीबन 4.5 साल बाद भी एक पक्के साबित शुदा सफाक दरिंदे मुजरिम की सज़ा पर अमल दरामद तो नहीं हुआ, लेकिन किसी न किसी सतह पर बात घूम फिर कर फिर मजलूम नूर मुकद्दम पर ही आ जाती है। अब हुआ यह है कि नूर मुकद्दम केस में सुप्रीम कोर्ट के बेंच में शामिल जज जस्टिस अली बाकर नजफी का एक नोट सामने आया। क्या जज साहब का वो नोट दुरुस्त है? इन पर तनकीद होनी चाहिए या तारीफ होनी चाहिए, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन जो इस केस का कॉन्टेक्स्ट नहीं समझते, इनके लिए चंद सेकंड्स में मैं बैकग्राउंड बता देता हूँ। नूर मुकद्दम जुलाई 2021 में इस्लामाबाद के एक घर से मुर्दा हालत में मिली थी। इस केस में मुलजिम जाहिर जाफर को गिरफ्तार किया गया था। फरवरी 2022 में सेशन जज ने जाहिर को कत्ल के इल्ज़ाम में सजाए मौत सुनाई और रेप के जुर्म में 25 साल कैद की सज़ा सुनाई थी। मार्च 2023 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जाहिर की अपील मुस्तरद करते हुए इनकी सजाए मौत को न सिर्फ बरकरार रखा, बल्कि 25 साल की जो कैद की सज़ा थी इसे एक और सजाए मौत में तब्दील कर दिया। अगले माह जाहिर ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था, लेकिन इस साल मई में सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस हाशिम काकड़ की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इनकी सजाए मौत को बरकरार रखा। इस फैसले के हवाले से, जैसा मैंने पहले कहा, कि बेंच में शामिल जस्टिस अली बाकर नजफी का एक इजाफी नोट सामने आया, जिसमें लिखा गया कि मैंने मुशाहिदा किया है कि मौजूदा केस बालाई तबके में फैलती हुई एक बुराई का बराह रास्त नतीजा है, जिसे हम लिव इन रिलेशनशिप कहते हैं, जिसमें मुआशरती रवायात को नज़रअंदाज किया जाता है। न सिर्फ मुल्की कानून की खिलाफ वर्जी होती है, बल्कि इस्लामी शरीयत के कानून की भी, जो खुदाए बुजुर्ग बरतर के खिलाफ बराह रास्त बगावत है। मजीद लिखा गया कि नौजवान नस्ल को इसके खौफनाक नताइज को नोट करना चाहिए, जैसा कि मौजूदा केस में सामने आया, जो समाजी इस्लाह के लिए एक मौजू भी है, ताकि इस्लाही हलकों में इस पर गुफ्तगू हो सके। अब इस नोट के बाद 2-3 किस्म के एंगल्स और किरदार सामने आए। एक जज साहब का, जिन्होंने मुनसिफ का किरदार तो अदा किया, लेकिन इसके साथ साथ एक मुबल्लिग और इस्लाह पसंद का किरदार अदा करने की भी कोशिश की। इससे हुआ ये कि वो फैसला जो एक तारीखी फैसला साबित हो सकता था और एक शफाक मुजरिम को फांसी देने की तारीफ होनी चाहिए थी, अब इस फैसले की तारीफ की बजाय बहस इस तरफ चल निकली है कि क्या जज साहब ने दुरुस्त कहा या उन्होंने कुछ गलत किया। जज साहब का नोट सामने आने के बाद फिर एक सिलसिला शुरू हो गया, जिसमें कट्टर मजहबी तबका और कट्टर लिबरल तबका आमने सामने नजर आए। ये दोनों जुर्म की मजम्मत की बजाय एक दूसरे से उलझ रहे थे। कट्टर मजहबी तबका कहता है कि जी जज साहब ने बेहयाई की निशानदेही करके ठीक किया, जबकि जो कट्टर लिबरल तबका है वो कंसेंट के नाम पर वो सब कुछ जायज़ करार देने की कोशिश कर रहा है या इसकी वकालत कर रहा है जिसकी इस्लाम में इजाज़त नहीं है या गुंजाइश नहीं है।
اچھا یہ دونوں طبقے تو بہت کم تعداد میں ہیں، لیکن یہ ملک کو ہمیشہ غلط بحث کی طرف لے جاتے ہیں. یعنی بات یہ ہونی چاہیے تھی کہ یہ ایک ایسا نظام ہے جس میں تقریباً 4.5 سال بعد بھی اس مظلوم خاندان کو انصاف نہیں ملا، لیکن اس کے بجائے ہر بار وائرل ہونے کے لیے ایسے نقطے نکالے جاتے ہیں اور بحث کی جاتی ہے جس کا قانونی اعتبار سے کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا کیس کے ساتھ. اصل بات ہونی چاہیے تھی کہ اس پورے کیس کی اصل روح اور قانونی تقاضے کیا ہیں. سوال یہ اٹھایا جانا چاہیے تھا کہ کیا جج کی اصل ڈیوٹی صرف اپنے سامنے موجود کیس پر قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہے، یا اس کے علاوہ وہ معاشرے کو یہ بھی بتائے گا کہ کون سا جرم کس وجہ سے ہوا. ظاہر ہے یہ کیس کسی کمیشن کے سامنے تو نہیں تھا جس کو یہ کہا گیا ہو کہ وہ بھیانک قتل کی وجہ جانے، بلکہ اس بینچ کو جرم کے حوالے سے فیصلہ کرنا تھا، جو اس نے کیا بھی، سزا بھی دی. لیکن کم از کم اس کیس میں جج صاحب کے سامنے یہ سوال نہیں تھا کہ وہ بتائیں کہ لیو ان ریلیشن شپ کیا ہے اور یہ کیا اچھا ہے یا برا ہے. فرق بہت باریک ہے لیکن گہرا ہے. مزید وضاحت کروں تو اصل بات یہ ہے کہ کیس کے دوران لیو ان ریلیشن شپ موضوع نہیں تھا. جج صاحب کو صرف مقدمے کا فیصلہ کرنا چاہیے تھا. اب بقول قانونی ماہرین اس نوٹ نے کیس کے حوالے سے بھی سینیریو کو دھدلا دیا ہے. قانونی ماہرین کے مطابق دراصل یہ لیو ان ریلیشن شپ والی بات مجرم ظاہر جعفر کے ٹرائل کورٹ میں دیے گئے 342 کے بیان سے سامنے آئی تھی، جس میں اس نے دعویٰ کیا تھا کہ وہ نور مقدم کے ساتھ لیو ان ریلیشن شپ میں تھا. فار دا کنٹیکسٹ سیکشن 342 میں ملزم اپنے خلاف پیش کیے گئے ثبوتوں کی وضاحت دیتا ہے جس کو عدالت کو مد نظر رکھنا ہوتا ہے. اب اس حوالے سے وکیل شاہ خاور نے BBC سے بات کرتے ہوئے کہا کہ عدالت کسی بھی ملزم کا 342 کے تحت جو مقدمہ دیا گیا بیان ہے اس کو یا تو درست مانتی ہے یا اسے بالکل غلط قرار دیتی ہے. انہوں نے سوال اٹھایا کہ جب ٹرائل کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ تک مجرم ظاہر جعفر کا 342 کے تحت دیا گیا بیان جھوٹ قرار دیا گیا تھا تو پھر سپریم کورٹ کے معزز جج کو مجرم کے اس بیان کا حوالہ دینے کی کیا ضرورت تھی. یعنی ایک طرف تو عدالت یہ نہیں مانا کہ یہ جو بیان ہے یہ درست نہیں ہے، لیکن جج صاحب نے اس کے بیان کی بنیاد پر ایک نوٹ بھی لکھ دیا جس میں ایک طرح سے وکٹم بلیمنگ کا پہلو نکلا. اصل میں پاکستان میں مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ ہر شخص یہ سمجھنا شروع ہو گیا ہے کہ معاشرے میں سدھار لانا اس کا کام ہے، بلکہ اس پر واجب ہے. اور یہ مسئلہ مزید تب بگڑ جاتا ہے جب وہ اپنی ڈیوٹی سے ہٹتا ہے یا پھر وہ سمجھتا ہے کہ اصل میں درست وہ ہے جو اس کی انڈرسٹینڈنگ ہے. اس طرح کی سوچ کے تحت پھر جج جو ہیں وہ ڈیم بنانے کے لیے فنڈ جمع کر رہے ہوتے ہیں، غیر سیاسی لوگ سیاست میں مداخلت کر رہے ہوتے ہیں، کٹر مذہبی اور کٹر لبرل لوگ اپنے اپنے معاشرتی خاکے بناتے ہیں، اس پر عمل درآمد کروانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ کس کا کیا کام ہے اور کس نے کیا کرنا ہے. اس صورتحال میں سب سے اہم ذمہ داری ریاست کی ہے کہ وہ اپنا کردار ایسے بنائے کہ جہاں ریاستی مشینری اور پورا معاشرہ کچھ خاص متعین شدہ حدود میں رہے، نہ کہ ہر شخص بغیر سوچے سمجھے کسی کے کریکٹر، مذہب اور حب الوطنی پر سوال اٹھائے. جہاں مظلوم شرمندہ نہ ہو اور بے بس نہ محسوس کرے، جبکہ ظالم بے لگام گھوڑا نہ بن جائے. جہاں مقتول خاتون شفاق قتل کے 4.5 سال بعد بھی متنازعہ نہ بن رہی ہو، بلکہ اسے فوری انصاف ملے. لیکن کیا ہم اپنی زندگیوں میں ایسا پاکستان دیکھ پائیں گے؟ یہ سوال میں آپ سب کے لیے چھوڑ کے جا رہا ہوں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.